का आगाज कुरान पाक की तिलावत तो किया जाता है। कुरान पाक की तिलावत करने वास्ते तशरीफ लियाते ने साडे जामिया सैयदैन शहीदैन दे उस्ताद मोहतरम फजीलत शेख हजरत मौलाना कारी मुहम्मद उवैस साहिब हफिज़हुल्लाह ताला। मैं उन्होंने खिदमत अंदर मुल्तमिस हाँ के तशरीफ लियान और आके कुरान पाक सुना के साढ़े दिलों को मुनव्वर फरमान मोहतरम जनाब कारी मुहम्मद उवैस साहिब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू मा लकुम इज़ा क़ीला लकुम इंफ़िरू इज़ा क़ीला लकुम इंफ़िरू फ़ी सबीलिल्लाह या अय्युहल्लज़ीना आमनू मा लकुम इज़ा क़ीला लकुम इंफ़िरू इज़ा क़ीला लकुम इंफ़िरू फ़ी सबीलिल्लाह फ़ी सबीलिल्लाहि सक़लतुम इलल अर्द अरज़ीतुम बिल हयातिद दुनिया मिनल आखिरह फमा मताउल हयातिद दुनिया फिल आखिरति इल्ला क़लील। फमा मताउल हयातिद दुनिया फिल आखिरति इल्ला क़लील। इल्ला तंफ़िरू युअज़्ज़िबकुम अज़ाबन अलीम। युअज़्ज़िबकुम अज़ाबन अलीमन यस्तबदिल कौमन गैरकुम वयस्तबदिल कौमन गैरकुम वला तज़ुर्रूहु शैआ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। इल्ला तंसुरूहु फ़क़द नसरहुल्लाह
الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره
فاستغفر إنه كان توابا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مولانا قاری ویسا وہ کلام اللہ کی تلاوت کی سعادت